लउग़वियन्नहुम अजमईन फबिइज़्ज़तिका लउग़वियन्नहुम अजमईन। शैतान को जब अल्लाह ताला ने धुतकार दिया था, आसमान से उसकी खता की वजह से उसको रांदे दरगाह कर दिया गया था, तो उस वक्त शैतान जाते जाते रब्बुल आलमीन से ये कह गया कि फबिइज़्ज़तिक लउग़वियन्नहुम अजमईन, तेरी इज्जत की कसम मैं तेरे बंदों को बहकाऊंगा, मैं तेरे बंदों को भटकाऊंगा, मैं तेरे बंदों को राह रास्त से हटाऊंगा। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया इल्ला इबादक मिनहुमुल मुखलसीन, हाँ हाँ चला जा, तू चला जा, तू भटका सकता है, उन्हीं लोगों को भटका सकता है जो तुझ में से होगा, उन्हीं लोगों को भटका सकता है जो तेरे राह पर, जो तेरे पैरोकार होंगे। लेकिन बुखारी शरीफ की रिवायत है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि भाई शैतान ने एक कसम खाई थी कि तेरी इज्जत की कसम, अल्लाह तबारक व तआला ने इस कसम के जवाब में 3 कसम खाई है, फबिइज़्ज़ती व जलाली व बुलंद मकानी। यानी अल्लाह तबारक व तआला ने जो कसम खाई है, अव्वलन तो अपनी इज्जत की कसम खाई है कि शैतान, ए मरदूद, जा जा, तू भटकाएगा, मेरे बंदों को तू गुनहगार बनाएगा, मेरे बंदों से तू गुनाह करवाएगा। मेरी इज्जत की कसम है, मेरी जलाल की कसम है, मेरे बुलंद दर्जे, बुलंद मकान की कसम है, तू उन्हें भटका करके गुनाह करवाएगा, मैं उनके सारे गुनाहों पर पानी फेरता जाऊंगा, और वो मेरे सामने हाथ फैलाएगा, मैं उसके गुनाहों पर पानी फेर दूंगा, उसके गुनाहों को माफ कर दूंगा। तो चला जा यहां से। ओ मेरे भाइयों, ओ गुनहगार बंदो, अल्लाह बुला रहा है, अल्लाह बुला रहा है। तुम्हारा बच्चा अगर तुम्हारा नाफरमान बन जाए तो तुम कहते हो चला जा, मेरी नजरों से दफा हो जा, तू मेरा नाफरमान बन चुका है, तू मेरी बात नहीं मानता है। बच्चा एक बात आपकी काट दे, बच्चा एक बात आपकी धुतकार दे, आपकी बात पर तवज्जो ना दे, तो आप पूरे दिन के लिए उससे खफा हो जाते हैं, उससे नाराज हो जाते हैं, हत्ता कि उससे बात करने तलक को पसंद नहीं करते हैं, और अपनी बीवी को कहते हैं कि जा जा, उसको कह दो मेरी नजरों से दूर रहे, मेरी आंखों से आंखें न मिलाए, उसको मना कर दो मेरे सामने आने से, क्योंकि उसने मेरी नाफरमानी की है, क्योंकि उसने मेरी बात को टाल दिया है, उसने मेरी बात को नहीं माना है। इसलिए उसको मेरी नजरों से हटा दो। एक बाप अपने बेटे से नाराज होकर के धुतकार देता है, नजरों के सामने आने के लिए नहीं देता है। ओ मेरे भाइयों, ओ मेरे नौजवान भाइयों, ओ मेरी नौजवान बहनों, माओ, मैं आप तमाम से गुजारिश करूंगा कि जिस बेटे को एक कोताही की वजह से, एक गलती की वजह से हमने कोसों दूर कर दिया है, जिस बेटे को एक गलती की वजह से दूर भेज दिया है और नजर में नजर मिलाने को पसंद नहीं करते हैं, जरा सोचो तो सही, गौर व फिक्र करो तो सही। वो अल्लाह कह रहा है कि या इबादी ला खौफुन अलैकुम वला अंतुम तहज़नून, हाँ तुम मेरे ए बंदो, हम गुनहगार होने के बावजूद, हम गुनाह करने के बावजूद हमें अल्लाह ताला ने धुतकारा नहीं, हमें रांदा दरगाह नहीं किया था, हमें रांदा दरगाह नहीं किया, हमें धुतकारा नहीं। या इबादी कहा कि मेरे बंदे, इस लहजे की लजाजत को मैं क्या बताऊं आपके सामने, इस लहजे की लजाजत को मैं क्या बयान करूं आपके सामने। या इबादी, ओ मेरे बंदे, ये नहीं कहा कि जरा दूर से चेहरा फेर कर, नहीं, ओ मेरे बंदे आजा, कोई हर्ज की बात नहीं, तुझसे गुनाह हो गया, हाँ गुनाह हो गया, आ माफी मांग ले, हाथ उठा ले, दो आंसू बहा ले, तेरे सारे गुनाहों को मैं माफ कर दूंगा, तेरे सारे गुनाहों को मैं माफ कर दूंगा। गालिबन मैंने पहले भी ये किस्सा शायद सुनाया हो आप हजरात को। बनु इसराइल का वो शख्स था ना जिसने 99 लोगों का कत्ल किया था। अब उसके दिल में तौबा की तलब बेदार हुई,
توبہ کا چراغ جلا اس کے دل میں. اس نے سوچا، اس نے چاہا کہ میں اپنے پروردگار سے توبہ کر لوں. گیا ایک راہب کے پاس. اس راہب کو کہا، اس پادری کو کہا کہ میں نے 99 قتل کیے ہیں، میں 99 جانوں کا قاتل ہوں، لہذا میں اب توبہ کرنا چاہتا ہوں. تو اس راہب نے کیا کہا تھا کہ توبہ کا کوئی دروازہ تیرے لیے کھلا ہوا نہیں ہے. اس کو غصہ آیا اس گنہگار کو، اس نے اس کو بھی قتل کر دیا. گویا پورے 100 لوگوں کا قاتل بن گیا. پھر بھی اب دیکھیں، اب وہاں سے نکلا، اس کو کسی نے پتا دیا، اس کو کسی نے بتلایا کہ فلاں جنگل میں چلے جاؤ، وہاں ایک راہب رہتا ہے، وہاں ایک چلے جاؤ، ایک اللہ والا رہتا ہے. وہ نکلا ہی تھا گھر سے. اب دیکھو اللہ کا کرشمہ، دیکھو وہ نکلا ہی تھا گھر سے نکلا تھا توبہ کے لیے کہ میں جا رہا ہوں فلاں جنگل میں، کوئی اللہ والا رہتا ہے، وہ مجھے توبہ کروا دے گا، وہ مجھے گناہوں سے بچا لے گا، وہ مجھے اللہ تعالیٰ سے ملوا دے گا، اللہ تعالیٰ سے دوستی کروا دے گا. چنانچہ وہ نکلا ہی تھا اس نیت سے کہ گلی کے موڑ پر پہنچا کہ اس کی روح قبض ہو گئی. اب جہنم اور جنت کے فرشتے آپس میں تنازعات میں پڑے ہوئے ہیں کہ جہنم کا فرشتہ کہہ رہا ہے کہ 100 لوگوں کا قاتل ہے، 100 جانوں کا قاتل ہے، لہذا اس کے لیے اس کو جہنم رسید کیا جائے. جنت کا فرشتہ کہتا ہے نہیں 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 نہیں، یہ توبہ کے لیے نکلا تھا، اس کے لیے معافی کی شکل ہے، یہ جنتی بن گیا. گویا توبہ کے لیے نکلا تھا، اس نے توبہ کر لیا تھا. چنانچہ دونوں فرشتے آپس میں تنازعات میں تھے کہ جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے. ان دونوں کے درمیان جب دیکھا کہ اس طریقے کا معاملہ ہے تو جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، ٹھہرو ٹھہرو، میں اس کے گھر سے لے کر کے اس کے جہاں اس کی روح قبض ہوئی ہے وہاں تلک ناپتا ہوں، اور جہاں یہ جا رہا تھا وہاں تلک ناپتا ہوں، اس کی ڈیڈ باڈی سے، اس کی میت سے وہاں تلک ناپتا ہوں. جہاں کا اگر یہ گھر سے نکلا ہی تھا ابھی تو اس کی توبہ نہیں، اگر یہ قریب ہو گیا تو اس کی توبہ قبول ہے. چنانچہ اللہ تعالیٰ نے زمین کو حکم دی کہ اے زمین سکڑ جا، میرے اس دوست کو اس ولی کے سامنے، اس کے ولی کے قریب کر دے. اور زمین سکڑتی گئی، اس کی میت کو کھینچ کر کے اس ولی اللہ کے قریب کر دی. جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے ناپ کر کے فیصلہ فرما دیا کہ نہیں، یہ شخص جنتی ہے، یہ شخص جنتی ہے. ہاں ہاں آؤ نا، وہ بنو اسرائیل کا اور قصہ میرے ذہن میں آ گیا. بنو اسرائیل میں ایک شخص تھا نا جو بہت گنہگار تھا. لوگوں نے دیکھا کہ اب اس نے ساری حدیں پار کر دی ہے، لوگوں نے اس کو مار کر کے بستی سے باہر نکال دیا، جلا وطن کر دیا کہ چلا جا ہمارے یہاں سے، تو بڑا گنہگار ہے، بڑا گنہگار ہے. جب یہ بات اس کو سمجھ میں آئی کہ میں گنہگار ہوں، میرے گناہوں کی وجہ سے مجھے بستی سے نکالا گیا، اس کو پچھتاوا ہوا، اپنے کیے پر اس کو شرمندگی ہوئی، اور وہ جنگل کی طرف نکل گیا. جنگل میں پہنچ کر کے اس کے پاس جو کھان پان تھا اس کو کھا پی کر کے جب سارے کھانا پانی ختم ہو گئے تو چند دن جب تک بھوکا رہنے کی استطاعت تھی اس کے اندر، جب تک بھوکے رہنے کی طاقت تھی تو بھوکا رہا. جب سارا ختم ہو گیا، بھوک سے بلکنے لگا، تڑپنے لگا، اللہ کی طرف، آسمان کی طرف دیکھا اور کہنے لگا کہ اللہ، لوگوں نے مجھے دھتکار دیا کیونکہ میں گنہگار تھا، واقعی میں گنہگار ہوں، اے اللہ میں سچے پکے دل سے سچی پکی توبہ کرتا ہوں، ان لوگوں نے مجھے دھتکارا ہے، بستی والوں نے مجھے بستی سے نکالا ہے، اے ربا تیرے سامنے ہاتھ پھیلایا ہے میں نے، تو بھی اگر دھتکار دے گا تو میرا کیا ہوگا. اتنا کہنا تھا کہ روح قبض ہو گئی، اتنا کہنا تھا کہ روح قبض ہو گئی. وقت کے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام لیٹے ہوئے تھے. اچانک کیا دیکھ رہے ہیں کہ غیب سے آواز آ رہی ہے کہ موسیٰ جاؤ فلاں جنگل میں میرا ایک دوست مر گیا ہے، اس کے دفن کفن اور اس کے غسل کفن وغیرہ کا انتظام کرو. چنانچہ موسیٰ علیہ السلام گئے اور یوں فرما دیا اللہ تعالیٰ نے کہ موسیٰ ساتھ ہی ساتھ یہ اعلان بھی کر دینا کہ اس کی جنازہ میں جو بھی شریک ہوگا، جو بھی شرکت کرے گا، ان لوگوں کی مغفرت کر دی جائے گی. چنانچہ موسیٰ علیہ السلام نے غسل دیا، کفنائے، اس کے بعد پھر اعلان کر دیا کہ لوگوں
ए लोगों, ये जो जनाजा है, ये जो जनाजा लेकर हम निकल रहे हैं, या ये जो जनाजा जो मय्यत है, इसके जनाजे में जो लोग भी शरीक होंगे, सब लोगों की बख्शिश कर दी जाएगी, सब लोगों की मगफिरत कर दी जाएगी। लोग भागे, सस्ता सौदा था ना, लोग भागे। क्या देखते हैं, वही गुनहगार नौजवान है जिसको बस्ती से बाहर निकाला गया था। चुनांच लोगों ने मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को घेरा और मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम से बातचीत करने लगे कि मूसा, ये क्या कह रहे हैं आप ये क्या कह रहे हैं? ये तो बड़ा गुनहगार है, ये शराबी है, ये जानी है, ये चोर है, लुटेरा है, डकैत है, इसने सारे गुनाह को अंजाम दिए हैं, और आप कह रहे हैं कि इसकी जनाजा में शिरकत करने की वजह से हमारी मगफिरत हो जाएगी। मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम क्योंकि कलीमुल्लाह थे ना, अल्लाह ताला से हम कलामी का शर्फ हासिल किए और अर्ज करने लगे, अल्लाह तू तो कह रहा है कि ये तेरा दोस्त है, और ये बंदे कह रहे हैं, ये लोग कह रहे हैं, ये आवाम कह रही है कि ये बड़ा गुनहगार बंदा है। अल्लाह ताला ने फरमाया, मूसा, हाँ ये आवाम सही कह रही है, ये बंदे सही कह रहे हैं, वाकईतन ये नौजवान गुनहगार था, बस्ती से निकाल दिया गया था, इसको बस्ती से निकाल दिया गया था। चुनांचे जब इसके सारे ज़ादे राह खत्म हो गए, चारों तरफ इसने देखा, दाएं देखा, बाएं देखा, आगे पीछे चारों तरफ देखे इसने, जब कोई इसकी मदद को नहीं पहुंचा तो इसने मुझे पुकारा, ए मूसा जरा तू ही फैसला कर, जिसे सब दुत्कार दिया हो उसे मैं भी दुत्कार दूं, तो फिर मेरी खुदाई बाकी ही क्या रही। इस तरीके के बहुत सारे वाकयात है। ओ गुनहगार भाइयों, ओ गुनहगार माओ बहनों, मैं आपसे एक ही गुजारिश करूंगा, अल्लाह तुम्हें बुला रहा है, अल्लाह से दोस्ती कर लो, अल्लाह के नजदीक आ जाओ, अपने गुनाहों से तौबा कर लो। हम अपनी गुनाह करने में हम कोई कसरत नहीं छोड़ते हैं। गुनाह करने में हर जो भी हमें चाहे जो उनसे वक्त का इस्तेमाल करना पड़े, या चाहे जिस भी पैंतरे को आजमाना पड़े, हम आजमा लेते हैं और गुनाह कर लेते हैं। हम तौबा करने में क्यों देरी करते हैं? अरे अल्लाह के सामने आओ, हाथ फैलाओ, अल्लाह से तौबा कर लो। अल्लाह वो जात है, इन्नल्लाह यग़फिरुद्दुनूब जमीआ, कि अल्लाह सारी गुनाहों को माफ फरमा देता है। ये दुनियावी कोर्ट नहीं है, ये दुनियावी कचहरियां नहीं है, ये दुनियावी थाने नहीं है कि थानेदार ने आपके ऊपर एक मुकदमा दर्ज किया, फिर आप बरी हो गए, आपके ऊपर जिंदगी भर धब्बा लगा रहेगा। नहीं, ये अल्लाह का फैसला है, ये अल्लाह का फैसला है। दुनिया के मुकदमे के अंदर लोग बरी हो जाते हैं, लेकिन जिंदगी भर उसके ऊपर एक दब्बा रहता है। जब भी कोई उस जुर्म में कोई फंसता है तो मुजरिम के नाम लिए जाते हैं कि इस जुर्म में फला बंदा भी फंसा हुआ था। लेकिन अल्लाह का मामला ऐसा नहीं है। अल्लाह का मामला ऐसा है मेरे भाइयों, आपने गुनाह किया, अल्लाह ताला के सामने माफी मांगी, अल्लाह ताला माफ फरमा देंगे। माफ बस बात इतनी ही पर बस नहीं होती है, माफ फरमा देते हैं और माफी के साथ साथ उन सारे गुनाहों को नेकियों में तब्दील फरमा देते हैं। हाँ, वो अल्लाह बड़ा करीम है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि क़यामत का दिन होगा, एक बंदे को अल्लाह ताला एक साइड में ले जाकर के सत्तारी की चादर ओढ़ाएंगे और उस बंदे को फरमाएंगे कि मेरे बंदे तूने ये भी गुनाह किया था, कि हाँ अल्लाह किया था, ये भी गुनाह किया था, हाँ हुई थी, ये भी गुनाह किया था कि चूक हो गई, ये भी गुनाह किया था। अब बंदा अंदर ही अंदर घबराता है, अंदर ही अंदर बेचैन होता है कि अब मेरी तो लग गई, अब मेरा क्या होगा, मैं तो बर्बाद हो गया, मैं तो तबाह हो गया। अल्लाह ताला खुद मुझसे पूछ रहे हैं अब मेरा क्या होगा। बंदा अंदर ही अंदर तशवीश में होगा, इसी पेचोताब में होगा कि अब मेरा क्या होगा। अल्लाह ताला फरमाएंगे कि मेरे बंदे तूने दुनिया के अंदर गुनाह किया, मैंने दुनिया के अंदर तुझे जलील और रुसवा नहीं किया, जलील और खार नहीं किया, ले सत्तारी की चादर उड़ाई थी दुनिया के अंदर, जा आज भी तुझे मैंने बख्श दिया। हाँ मेरे भाइयों, ओ गुनहगार बंदों, ओ शराबी भाइयों, ओ कबाबी भाइयों, आपसे गुनाह हो गया, कोई हरज की बात नहीं, आ जाओ, अल्लाह का दर बहुत कुशादा है।